नया साल आने वाला है। नया साल नया साल कितना मुर्गा बधिया किया हुआ बंधा होगा अभी, ले मुर्गा की दे मुर्गा। कुर्बान जाइए नौजवानों। अच्छा, इसको पते नहीं है कि मेरा नया साल कब शुरू होगा, इसको खबरें नहीं है कि नया साल मुसलमानों का कब शुरू होता है, इस्लाम का नया साल किस महीने से शुरू होता है। ये जनवरी को लेके बैठा है। नया साल में मुर्गा ज़बह करेंगे? अरे बोलो ना भाई, कितने लोग? देखा वो कहाँ थी, वो बैठ लो यहाँ जी, दिमाग कहें और नौजवानों, मुसलमान का, ईमान वाले का, नबी के दीवाने का, इस्लाम का चाहने वाले का नया साल मुहर्रमुल हराम के महीने से शुरू होता है। ये जनवरी के महीने का महीने से नहीं, जनवरी का महीने का नया साल यहूदो नसारा का तरीका है। ये यहूदो नसारा का नया साल है, इसलिए हम मुसलमान हैं और कुर्बान जाओ, हमारा नया साल मुहर्रमुल हराम के महीने से शुरू होगा इंशाअल्लाह। जनवरी का फर्स्ट दिन हम लोग ना उस दिन ये वो त्योहार मनाएंगे, ना ही खुशी मनाएंगे, बल्कि हम आने वाले साल मुहर्रमुल हराम के महीने का इंतजार करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी तारीख जो लिखी जाएगी वो मुहर्रमुल हराम की पहली तारीख से हमारा क्या कहते हैं साल का आगाज होगा। इसलिए नौजवानों, अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो किसी की मुशाबहत करेगा वो उसी के साथ उसका हिसाब व किताब होगा। इसीलिए अपने आप को बचाओ। अपने नौजवानों, जलसे से कुछ पैगाम लेकर जाओ। एक बात याद रखना, बीवी से मोहब्बत करना नबी की सुन्नत है। बीवी से मोहब्बत करना, अरे बोलो, अब पिटा पिटा के लाठी लेके मारना शैतान की सुन्नत, ये शैतानी अमल है। औरतों के ऊपर हाथ ना उठा। एक पहलवान था गामा, बड़ा पहलवान, मशहूर अरब देश का एक गामा पहलवान था, बड़ा मशहूर पहलवान था। वो जिस मैदान में जाता था वो जीत कर आता था, उससे कोई मुकाबला में जीत ही नहीं सकता था। एक बार सफर में था, बाजार गया, मछली वाले के यहाँ से मछली खरीदा। अच्छा, मछली वाला नहीं पहचानता था ये गामा पहलवान है। अब किसी बात पे बहस हो गई तो मछली वाला ना वो बटखरा उठाया है, वो मारा वो सर पे, गामा पहलवान का खून निकल गया। गामा पहलवान कुछ नहीं बोला, खामोश रहा, उसको पैसा दिया, मछली लेके चल दिया। तो उसके साथ में जो था बोले, अरे आप तो कुछ नहीं बोले, आप तो पहलवान थे। वो मछली वाला को उंगली से पकड़ते उठा कर फेंक देते। तो गामा पहलवान बोला कि हम पहलवान हैं भाई, हम पहलवान हैं, हमारी शान है कि हम पहलवान से ना लड़ेंगे, वो तो कमजोर है, कमजोरों से लड़ेंगे तो ये हमारी बेइज्जती है, इज्जत नहीं है। तो पता ये चला, जो मर्द है वो मर्द से मुकाबला करता है, जो ताकतवर है वो ताकतवर से मुकाबला करता है। मर्द होकर कमजोरों पर हाथ उठाना ये मर्दानगी नहीं है, ये कमजोरी है। तुम मर्द हो, तुम शौहर हो, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने तुम्हें मर्द बनाया है। अगर औरत के ऊपर हाथ उठाते हो तो तुम मर्द नहीं हो, कमजोर हो। इंशाअल्लाह औरतों के ऊपर में हाथ नहीं उठाएंगे। जुमा में हजरत तकरीर किए कि लोगों, कभी कभी बीवी की तारीफ कर दिया करो, बीवी की तारीफ कर दिया करो। बीवी के तारीफ करने में भी सवाब है। अच्छा, यहाँ माइक पर हम बोल रहे, आप लोगों को समझ में आ रही है ना बात? एक नौजवान, तकरीर का असर बड़ा दिमाग में आया, जुमे की नमाज पढ़ा, घर आया, बीवी को बोला खाना आना। बीवी खाना दी, निकाल कर खाना खा रहा था। एक लुकमा खाया, सुबहान अल्लाह, दूसरा लुकमा खाया, अल्हम्दुलिल्लाह, तीसरा लुकमा खाया, बोले ओह की खाना बने ले खुद याग में। तारीफ शुरू हो गई इसकी, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। बीवी सुनते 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 लिलकी बेलना, ऐले पीछू से मार के मथा में खटाक, लिखने मान ले। बीवी कल की हमारा शादी बिहार 20 साल भै गया, आज तक ते तारीफ नहीं कर रहा। आज पड़ोसी यहाँ से मैं दाल आनलान से ते तारीफ करते तो थके जाने, रंग को बेलना मानो मथाक बाले उड़ा दो। तो
कभी कभी अपनी बीवी की तारीफ कर दिया करो, बीवी के तारीफ करने में सवाब है। नौजवानों, जलसा इस्लाह मुआशरा का जलसा है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ पैगाम है जो आप तक मुझे पहुंचाना है। अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, मौला आपको सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमा दे। आमीन बोला अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा इंशाअल्लाह जलसा इस्लाह मुआशरा का जलसा है। बहुत सारे नौजवान हमारे अभी नौजवान हैं, अभी शादी नहीं किए हैं, वो इंतज़ार में है कि कब उधर से घंटी बजे, अब्बा के तरफ से कब इजाज़त मिले कि मेरी भी शादी हो जाए। देखो कुरान कहता है मा ताबलकुम मिनन निसाए मसना व सलासा व रुबा। एक पसंद आए, एक पसंद आ जाए कर लो, दूसरी पसंद है कर लो, तीसरी पसंद है कर लो, चौथी पसंद है कर लो। अब इसके बाद फिर पसंद है तो इसका मतलब पसंद नहीं, तुमको खुजली की बीमारी है। कुरान कहता है एक वक्त में एक नौजवान 4 शादी कर सकता है, 4 निकाह कर सकता है, बैक वक्त 4 निकाह कर सकता है। शर्त है कि सबके साथ एक इंसाफ हो, अदल के साथ रखे तब, नहीं तो उसके लिए की काफी है। उसके लिए अरे बोलो ना, एक ही काफी है। अगर इंसाफ ना कर सको, जो अगर 2 बीवी है, एक झुमका उसके लिए खरीदे हो, वही झुमका इसके लिए भी खरीदना होगा। एक नथिया उसके लिए खरीदे हो, वही नथिया इसके लिए खरीदना होगा। और कुर्बान जाओ, जो कपड़ा उसके लिए खरीदे हो, वही कपड़ा दूसरी बीवी के लिए भी खरीदना होगा। और कुर्बान जाओ, और अगर इंसाफ में तुमने अगर ना इंसाफी की तो कल कयामत के दिन अल्लाह की बारगाह में तुम्हारी पकड़ हो जाएगी। ए बाबू बैठ जाओ, बाबू जाने दिए इसको, हल्का होने दिए, जोड़ भारी है। अजय के वादा करो कि जब तक मेरा बयान होगा कोई जाना आना नहीं करेगा ना। आई लगले ठंडा टाइम थी, ये तकनीक का देख नौजवान खड़ा हुआ, मैंने कहा क्या हुआ? बोला हाई बैठो। 10 मिनट का फिर खड़ा हुआ, मैंने कहा क्या हुआ? बोला मुझे साहब बहुत जोर से लगला सर। बोले बैठो, और बैठ गया। कुछ देर के बाद मेरी तकरीर खत्म हो गई तो नजर पड़ के देख बैठा हुआ है, तो हमें इशारा किया बेटा जो, बोली नहीं जो। तो हम कहन जाएगा, तो नौजवान बोला क्या करने जाएंगे? जो करने जा रहे थे वो यही होगी, अब जाने की जरूरत नहीं है। माता बलकुम मिनन निसाई मसना व सलासा व रुबा। अब कुर्बान जाओ नौजवानों, अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करो। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। एक नौजवान दूसरी शादी के चक्कर में था, उसकी बीवी को पता चल गया कि दूसरी शादी के चक्कर में है। बोला अच्छा बेटा तोर भी हाँ में करा देना। बीवी रात में खाना बनाई, नींद की गोली खाना में मिलाकर बना दी। ये नौजवान रात में खाना खाया, जुमेरात का दिन था, जुमेरात की रात में खाना खाया, बेहोश हो गया। जुमेरात की रात भर सोया, जुमा दिन भर सोया, शनिचर सोया, इतवार को नींद खुली। तो सोचा क्या जुमा है, वो उठा, बाथरूम गया, गुसल किया, वॉशरूम से निकला, कुर्ता पहनने लगा, बटन लगाने लगा। तो पिछुजमोगी कही कहाँ जे जा? बोले मैं जुमा पर जी। बीवी कल के जुमा नहीं छे, इतवार ते 3 दिन सुती खिलाल थे। आ सुने जिनके ते दूसरों भी आ करे जा इरादा छोड़ी दो, अखनी 3 दिन सुतेलन सुतरा। इरादा नहीं छोड़ो नहीं, इरम को टेबलेट खिलेवन ते कयाम ते उठवा दे। बोले ने यार बिहार नहीं करबो। माता बलकुम मिनन निसाई मसना व सलासा और रुबा। ए नौजवानों, अपने बीवी के साथ अच्छा सलूक करो। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। अल्लाह पाक कुरान में इरशाद फरमाता है कि शौहर बीवी का लिबास है, बीवी शौहर का लिबास। इंशाअल्लाह अपने बीवी के साथ अच्छा सलूक करेंगे मेरे भाई। औरतों के ऊपर हाथ नहीं उठाएंगे, औरतों के ऊपर जुल्म नहीं करेंगे, बच्चों से मोहब्बत करेंगे, बच्चों से प्यार करेंगे। ये नबी की सुन्नत है। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, जो मेरी एक मुर्दा सुन्नत को जिंदा करेगा अल्लाह उसे 100 शहीदों का सवाब अता फरमाएगा। अच्छा अभी के ज़माने में हर नौजवान को खूबसूरत लड़की चाहिए, हर नौजवान को खूबसूरत लड़की चाहिए, चाहे लड़का खपड़ी का तल्ली का है नहीं है।
وہ خود توا کی تلی ہے، کھپڑی کا تلی ہے، اس سے پوچھو گے کرن کو لڑکی چاہیے، مطلب بیوٹیفل چاہیے، سب بیوٹیفل سے ہی کرو گے تو کالی لڑکیاں کہاں جائے گی، سانولی لڑکیاں کہاں جائے گی؟ اس لیے نوجوانوں صرف صورت کو نہ دیکھو، سیرت کو دیکھو۔ صورت تو جب تک ہے، جب تک جوانی ہے صورت قائم ہے، جوانی ڈھل گئی صورت ختم ہو جائے گی۔ سیرت تو آج بھی ہے، کل بھی ہے، موت کی سور تک سیرت قائم رہے گی۔ اس لیے نوجوانوں، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں 4 باتوں کی بنیاد پر لوگ نکاح کرتے ہیں۔ کوئی حسن و جمال کو دیکھتا ہے، خوبصورتی دیکھتا ہے، کوئی حسب نسب دیکھتا ہے، خاندان دیکھتا ہے، اور کوئی مال و زر دیکھتا ہے، پیسہ دیکھتا ہے۔ تم دینداری کو ترجیح دو۔ جس گھر میں دینداری ہو اس گھر میں رشتہ کرو۔ جس لڑکی کے اندر میں دینداری ہو اس کو اپنی بیوی بناؤ، اسے اپنی بہو بناؤ۔ جس لڑکے کے اندر میں دینداری ہو اس کو اپنا داماد بناؤ۔ دولت تو آنے جانے والی چیز ہے، دولت تو آج آپ کے پاس ہے، کل کسی اور کے پاس رہے گی۔ قربان جاؤ نوجوانوں، نبی کے سنت کے مطابق زندگی گزارو گے تو زندگی بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سننے زیادہ عمل کی توفیق نصیب عطا فرما دے، آمین بولو الحمدللہ۔ بڑی تیزی کے ساتھ ایک نوجوان صرف چھانٹ رہا تھا، اچھا کسی کے اندر عیب نہ نکالو، کسی کے اندر عیب نہ نکالو۔ ایک بات یاد رکھو، جس لڑکی سے شادی نہیں کرنی ہو اس کو دیکھنے مت جاؤ۔ پہلی بات تو یہ ہے، اس لیے اس کی توہین ہوگی، اس کی بے عزتی ہوگی۔ اگر تم نے دیکھ کر اس سے شادی نہ کیا، انکار کر گئے، اس کے دل پہ چوٹ لگے گی، اس کا دل دکھے گا، اللہ ناراض ہو جائے گا، اور قربان جاؤ اللہ تمہاری زندگی سے خوشیوں کو چھین لے گا۔ اس لیے جہاں رشتہ کرنا ہو وہاں پر لڑکی کو دیکھ بھال کرو، وہاں دیکھو، لیکن جہاں نہ کرنا ہو، کسی کی دل آزاری کے لیے، دل توڑنے کے لیے، تکلیف پہنچانے کے لیے اسے نہ دیکھو کہ دیکھنے کے بعد پھر انکار کر جاؤ۔ گھر والوں کو تکلیف ہوگی، اس بچی کو تکلیف ہوگی، اللہ ناراض ہو جائے گا، اللہ ناراض ہوگا، تیری زندگی سے اللہ خوشیوں کو چھین لے گا۔ کسی کا مذاق نہ بنانا، کسی کی زندگی سے مت کھیلنا۔ اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہے، اوہ کسی کمزور پہ طاقت مت آزمانا، وہ کمزور ہے لیکن اس کا پیدا کرنے والا کمزور نہیں ہے، وہ میرا رب ہے۔ اس لیے نوجوانوں اللہ سے ہمیشہ ڈرتے رہنا۔ اللہ نے پیدا کیا ہے، ان کی مخلوق کی قدر کرنا، ان کی توہین مت کرنا۔ ایک نوجوان ایسے ہی چھانٹ رہا تھا، فوٹو دیکھا ہے گراج کروے رہے، فوٹو لی سے وہاں سے کروے، بولا دکھاؤ، دیکھے بولے نہیں کرو، کرنا بولے گا ناک ٹیر ہو جی، ہٹاؤ، اس سے کرو گے نہیں کریں گے، کاہن کریں گے، بولے اگر دانت نکل لو جی، ہٹاؤ، اس سے کرو گے نہیں کریں، کہا کہ نہیں کرو گے، بولے کالی ہے، یعنی صرف چھانٹتا تھا، چھانٹتے چھانٹتے عمر 40 سال ہو گئے۔ اس کا بہو نہیں بولا کہ اب تمہاری شادی نہیں ہوگی، بولے کاہے نہیں ہوگی، بولا اس لیے نہیں ہوگی اب تم بوڑھا ہو گئے، بوڑھا کو کوئی بیٹی کیسے دے گا، کوئی لڑکی کیسے دے گا؟ تو اب بہنے کو بولا کہ دیکھیے اب آپ جو دیکھیے گا ہم کر لیں گے، اب آپ لڑکی نہیں دیکھیں گے، اب آپ جو دیکھیے۔ اچھا بہنے جانے گیا ہاں، اس کا بہنے ہی بولا کہ بیٹا تو بھی ہا کر آ گئی، یہ کالی لڑکی دیکھا، ایک دم کالی، بات چلایا، بات چل گئی، لڑکا کو بتا دیا کہ تمہاری لڑکی دیکھ لی ہے، لڑکا بھی بڑا خوش ہو گیا، لڑکا لڑکی کو نہیں دیکھا، بارات گئی، شادی کر کے بیوی کو گھر لے آیا، رات میں کمرے میں گیا بیوی کے پاس، بیوی جب گھونگھٹ اٹھا کے سلام کر کے لڑکا وہ بے ہوش ہو گیا۔ یہ لڑکی سمجھی کہ لگتا ہے لڑکا کو کوئی بیماری ہے، کیا ہے، تو گلاس میں پانی تھا، منہ پہ چھیٹا مارا۔ لڑکی بولی ارے آپ آنکھ کھولیے، ہم کچھ پوچھنے والے تھے، پوچھنے سے پہلے بے ہوش ہو گیا آپ۔ وہ نوجوان بولا آنکھ کھولا، بولا جو پوچھنا ہے جلدی پوچھو نہیں تو پھر ہم بے ہوش ہو جائیں گے۔ یہ لڑکی بولی کہ ہم یہاں نہیں آئے ہیں، اب ہم کو بتائیے کس سے پردہ کرنا ہے، کس سے پردہ نہیں کرنا ہے۔ وہ نوجوان بولا کہ تم کسی سے پردہ کرو یا نہ کرو لیکن ہم سے پردہ ضرور کرنا۔ پھر لڑکا بے ہوش ہو گیا۔
اے نوجوانوں صرف خوبصورتی کو ترجیح نہ دو، سیرت کو ترجیح دو. اس لیے اللہ کے رسول ارشاد فرمایا کہ جس گھر کے اندر میں دینداری ہو اس گھر کے اندر میں رشتہ کرو. جس لڑکی کے اندر میں دینداری ہو اسے اپنی بیوی بناؤ، اسے اپنی بہو بناؤ. جس لڑکے کے اندر میں دینداری ہو اسے اپنا داماد بناؤ. انشاءاللہ عمل کریں گے. ہاتھ اٹھا الحمدللہ. بس یہ پیغام اصلاح معاشرہ کا پیغام تھا، پہنچانا تھا، میں نے پہنچا دیا. اب آئیے مدرسے کا جلسہ ہے. انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون. قربان جائیے. مدرسہ مسجد اللہ کا گھر ہے، مدرسہ رسول اللہ کا گھر ہے. سبحان اللہ. بولے تو ماشاءاللہ. وہ رسول حشر کے میدان میں نفسی نفسی کا عالم ہوگا. پیاس اتنی لگے گی سمندر پلا دو پیاس نہ بجھے. حوض کوثر پہ آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوں گے. وہ حوض کوثر کا وہ پانی ہوگا جو پیاسا ایک بار پی لے گا پھر کبھی پیاس نہیں لگے گا. سبحان اللہ. بولے تو بتاؤ دنیا کے اندر میں اچھا بعض لوگ مدرسوں سے دوری بنا کے رکھتے ہیں، بعض لوگ مدرسوں سے نفرت بھی کرتے ہیں، بعض لوگ مدرسوں کو حقیر نظروں سے دیکھتے ہیں. اچھا یہ بتائیے آپ لوگ پڑھے لکھے لوگ یہاں پر بٹور باریک جمن چوک کے رہنے بیٹھے ہوئے ہیں، ذرا ایمانداری سے بتائیے اگر مدرسے نہ ہو، عالم نہ ہو، حافظ نہ ہو، قاری نہ ہو، مفتی نہ ہو، عالم نہ ہو، گزارا ہے؟ بولو بھائی. گزارا نہیں. عالم نہ ہو گزارا نہیں، حافظ نہ ہو گزارا نہیں، مفتی نہ ہو گزارا نہیں. تو پتہ یہ چلا کہ یہ مدرسے دینی قلعے ہیں. جب تک یہ مدرسے اس دھرتی پر چلتے رہیں گے اللہ چاند سورج کو نکالتا رہے گا. جس دن اس دھرتی سے یہ مدرسے بند ہو گئے اللہ چاند کو بھی نکالنا بند کر دے گا، سورج کو بھی نکالنا بند کر دے گا.